एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? यकीनन ईमान और सेहत की हालत में होंगे। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आज की वीडियो बड़ी काम की है और बहुत ही डिमांडिंग और बहुत ही ट्रेंडिंग टॉपिक है, और हमसे बहुत सारे लोगों ने इसकी डिमांड की थी कि इसके बारे में आप हमें ज़रूर बताएं, क्योंकि इसको आखिर तक ये देखिएगा और वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। आज की वीडियो बहुत काम की होने वाली है, और ऐसा नहीं है कि इसके अंदर कोई ऐसी बातें बताई जा रही हैं कि जिसको आप स्किप कर देंगे। अगर आप ये चाहते हैं कि आपका घर जो है वो अच्छा हो जाए, फूलों बिल्कुल जन्नत बन जाए और आप एक दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत के साथ रहने लगें, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इसमें आपको बहुत ज़्यादा टिप्स एंड ट्रिक्स मिलने वाली हैं, जिसके ज़रिए आप अपने घर के माहौल को बहुत मोहब्बत वाला, खुशगवार बना सकते हैं। ऐसे तो बहुत सारे टॉपिक हैं जो बहुत ज़्यादा लाइन अप हुए हुए हैं, जो बहुत डिमांडिंग टॉपिक हैं, और लोग बहुत ज़्यादा कमेंट्स करके कह रहे होते हैं कि आप हमें इस टॉपिक पे वीडियो बनाएं, इस टॉपिक पे हमें बताएं और इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है। तो हम वन बाय वन रिकैर करके आप लोगों के टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम आपके तमाम जो टॉपिक्स हैं वो हमारी लिस्ट में हैं और हम उसको कवर करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए, इस नीयत से कि आपकी एक लाइकिंग से, आपकी एक शेयरिंग से किसी का जलता हुआ घर जो है वो बुझ, उसके अंदर जो आग लगी है वो बुझ जाएगी, किसी का उजड़ता हुआ घर जो है वो दोबारा से बच जाएगा और बस जाएगा वो घर। तो आज शुरू करते हैं आज की वीडियो को। आज की वीडियो का टॉपिक है कि हमारे जो लाइफ पार्टनर होते हैं, चाहे वो हस्बैंड हो चाहे वो वाइफ हो, तो वो क्या करते हैं। अमूमन वाइफ के अंदर ये चीज़ बहुत ज़्यादा होती है कि वो अपने हस्बैंड को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करती हैं, और बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म बहुत ज़्यादा बढ़ गया है आजकल। तो हमारे यहाँ जिस तरफ आप जाएं, जिस तरफ आप देखें, हर कोई एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ कर रहा है, एक दूसरे को नेगेटिव थॉट्स देता है, और नेगेटिव कमेंट्स जो है वो ज़्यादा पास होते हैं। पॉजिटिविटी हमारे माशरे से, हमारी सोसाइटी से डे बाय डे ख़त्म होती जा रही है, और हम लोग सारे जो है वो नेगेटिविटी के अंदर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं। ख़ास करके हमारे जो फैमिली रिलेशन होते हैं, फैमिली में रहने वाले हमारे, चाहे हस्बैंड हैं, चाहे हमारी औलादें हैं, चाहे हमारे बहन भाई हैं, चाहे माँ बाप हैं, चाहे रिलेटिव हैं, चाहे ससुराल वाले हैं, लेकिन नेगेटिविटी और क्रिटिसिज्म बढ़ता जा रहा है और कोई किसी को बर्दाश्त नहीं कर रहा, और हसद और जेलेसी और नज़र ये बहुत ज़्यादा उरूज पे पहुंच चुके हैं। तो आज का हमारा टॉपिक इसी के ऊपर है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए, इस नियत से कि ये आखिरत के बैंक में आपकी नेकी जमा हो रही है। शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। वीडियो में आपको ये बताती चलूँ कि ये एक वीडियो नहीं है, जस्ट लाइक इसको वीडियो नहीं समझे, बल्कि ये समझे कि ये एक इन्फॉर्मेशन है इस्लाम के प्लेटफॉर्म से। इस्लामिक चैनल है तो इस्लामिक इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही होती हैं, क्योंकि इसके अंदर जो चैनल बनाने का मकसद है वो यही है कि आपको इस्लाम की तालीमात से रोशनास कराया जाए, और बेसिक इस्लाम के जो हमारे रूल्स और रेगुलेशन हैं, और जो हमें अल्लाह ने और कुरान में और सुन्नत तरीक़े से जो बताए गए हैं उसके बारे में हम आपको बताएं। क्योंकि आप लोगों के पास भी इतना टाइम नहीं है कि हर कोई हाफिज़ बने, आलिम बने, कारी बने, मुफ्ती बने। ज़ाहिर है लोगों के मुख्तलिफ जो है वो शोबे इख्तियार करते हैं, कोई मेडिकल में जाता है, कोई इंजीनियरिंग में जाता है, कोई दीनी तालीम की तरफ जाता है, तो हर एक कोई अपनी मतलब डिफरेंट जो है वो प्रोफेशन इख्तियार करता है। तो इसलिए, और हर प्रोफेशन वाला अपनी प्रोफेशन की इन्फॉर्मेशन देता ही है। डॉक्टर अपनी इन्फॉर्मेशन देता है, इंजीनियर अपनी देता है, पायलट अपनी देता है, चार्टर्ड अकाउंटेंट अपनी देता है। इसी तरह एक आलिम या आलिमा या मुफ्तिया जो होती है वो अपनी इन्फॉर्मेशन देती है। तो हम लोग आपके लिए ये इस्लामिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने का एक ज़रिया है। तो इसके बारे में आपको इस्लाम और इस्लाम की तमाम तालीमात से रोशनास करवाया जाता है। इसके बारे में ये है कि आजकल हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा है कि हम एक दूसरे को तनकीद का निशाना बहुत बनाते हैं,
کہ تم نے یہ کپڑا کیوں پہنا ہے، ایسا کلر کیسا ہے، یہ تمہارے اوپر سوٹ نہیں کر رہا، یہ چیز ایسے کیوں کر دی ہے، مجھے تو یہ چیز اچھی نہیں لگ رہی۔ کہیں جانے کی بات ہوتی ہے تو ہم یہ کرتے ہیں کہ نہیں مجھے تو اس ریسٹورینٹ میں ڈائن ان کرنا ہے، مجھے تو اس جگہ پہ جا کے آؤٹنگ کرنی ہے، مجھے تو اس کنٹری میں جانا ہے، وہ میرا فیوریٹ ہے، یہ تو بالکل ایسا چیپ ہے، یہ تو تمہاری پسند ہی ایسی کوئی نہیں ہے۔ تو آپ نے ایسی کرٹیسزم نہیں کرنی ہے۔ اسپیشلی میں اپنی ان بہنوں کو کہوں گی، اگرچہ انفارچونیٹلی بہنیں تو میری ویڈیوز دیکھتی ہی نہیں ہیں، میری بات کو سنتی ہی نہیں ہیں، لیکن پھر بھی میں اپنی بہنوں سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ بینگ اے مسلم ویمن آپ کا یہ کام نہیں ہے کہ آپ اپنے شوہر کو کرٹیسائز کریں۔ اگر آپ کو ان کی کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی ہے، ان کی کوئی بات پسند نہیں آ رہی ہے، ان کے کوئی اسٹائل آپ کو اچھا نہیں لگ رہا ہے، ان کے سوٹ کا کلر آپ کو اچھا نہیں لگ رہا ہے، انہوں نے کوئی چیز ویئر کی آپ کو اچھی نہیں لگ رہی ہے، یا ان کی داڑھی کے بال زیادہ سفید ہو گئے ہیں، تو اس پہ آپ ان کو کرٹیسائز نہیں کیجئے۔ یہ آپ کی شان نہیں ہے، یہ آپ کا مقام نہیں ہے بحیثیت ایک مسلمان عورت کے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے الرجال قوامون علی النساء کہ مرد تمہارے اوپر حکمران بنائے گئے ہیں، وہ آپ کے سر کے سائیں ہیں، آپ کے سر کے تاج ہیں۔ آپ کا کام نہیں ہے کہ آپ ان کو لیٹ ڈاؤن کریں، آپ ان کو ڈی گریڈ کریں، وہ جیسے بھی ہیں جو بھی ہیں آپ ان کو پیار اور محبت سے اپنی بات ان تک پہنچا سکتی ہیں، یہ کہہ سکتی ہیں کہ دیکھیں یہ چیز ایسے نہیں ایسے کر لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ کیا خیال ہے آپ کو؟ تاکہ ان کو برا بھی نہ لگے اور ان کو یہ بھی نہ لگے کہ آپ ان کو کرٹیسائز کر رہی ہیں، ان کے اوپر تنقید کر رہی ہیں، یا آپ ان کے بارے میں کوئی نیگیٹو جو ہے نیگیٹیوٹی کر رہی ہیں یا کوئی نیگیٹو کمنٹس دے رہی ہیں۔ تو اس لیے برائے مہربانی اپنے شوہر حضرات، اپنے اسپاؤس، اپنے پارٹنر کے ساتھ بات کرتے ہوئے، ان کے ساتھ ریلیشن میں رہتے ہوئے پلیز پلیز ایسا نہ کیجئے، یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت گناہ ہے، اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کا شوہر آپ سے ناراض ہے تو آپ کی تمام عبادات جو ہے وہ کندھے سے اوپر نہیں جائیں گی، اور آپ کا اگر آپ کا شوہر آپ سے راضی ہے تو اللہ بھی آپ سے راضی ہوں گے۔ جنت کے 8 دروازوں میں سے آپ جس دروازے سے جانا چاہیں گی جا سکتی ہیں، لیکن اگر آپ کے شوہر ناراض ہیں آپ کی کسی وجہ سے، اور اس حالت میں آپ کا انتقال ہو جاتا ہے یا ان کا انتقال ہو جاتا ہے، تو یہ آپ کے لیے جہنم میں جانے کا باعث بن جائے گا۔ تو خدا را ایسا نہ کیجئے، اپنے شوہر حضرات کی قدر کیجئے، ان کو تنقید کا نشانہ نہ بنائیے، ان کی کوئی بھی چیز، کوئی بھی ادا، کوئی بات، کسی چیز سے آپ کو اختلاف ہے، آپ کو برا لگ رہا ہے، اچھا نہیں لگ رہا ہے، تو اس کو نیگیٹو کمنٹس میں نہ لے کے جائیں، پازیٹیوٹی کریٹ کریے، اس کے اندر سوچئے اور پھر بولیے اور ان کو سمجھائیے کہ دیکھیں اگر یہ چیز ایسے نہیں ایسے ہے، سوشل میڈیا یا ڈراموں کی طرف یا ان چیزوں کی طرف نہ جائیں، وہ ڈرامے ہیں، وہ سوشل میڈیا ہے، وہ جو کچھ ہے وہ ریالٹی نہیں ہے، وہ فیک ہیں، وہ ساری چیزیں وہ فیکٹس نہیں ہیں جو آپ کو دکھایا جا رہا ہے، جو آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کے اندر کوئی ریالٹی نہیں ہے، وہ سارا ٹوٹلی فیکٹ ہے، فیک ہے، اس کے اندر کوئی فیکٹ نہیں ہے، وہ بالکل ٹرو نہیں ہے، اس کے اوپر بالکل آپ اس کے جیسا بننے کی کوشش نہ کریں۔ اللہ نے جو آپ کو دیا ہے آپ اس کے اوپر ہی شکر کریں، اسی کے اوپر گزارا کریں اور کرٹیسائز نہ کریں۔ کرٹیسزم آپ کے رشتوں کو کمزور کر دے گی، آپ کے رشتوں کو توڑ دے گی، آپ کے گھر کے ماحول کو آگ لگا دے گی، آپ کے بچوں کو بے راہ رو کر دے گی، آپ کے بچے ڈسٹرب ہو جائیں گے، گھر کا ماحول ڈسٹرب ہو جائے گا، صرف آپ کی ایک زبان کی وجہ سے، آپ کے کرٹیسزم کی وجہ سے۔ اسی طرح میں اپنے ان بھائیوں کو جو شوہر حضرات ہیں ان کو بھی یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اپنی بیویوں کے پیچھے پڑنا، ان کو کرٹیسائز کرنا، ان کو ہر وقت ٹونٹ کرنا، ان کو ان کی مطلب کسی بھی چیز میں، ان کے کھانے میں، ان کی ڈریسنگ میں، ان کے میک اپ میں، ان کی بات چیت میں، ان کے انداز میں، کسی بھی چیز میں کرٹیسائز نہیں کیجیے۔ یا آپ کے ریلیشن کو کمزور کر رہا ہے، یا آپ کے ریلیشن کو توڑنے والی جو سب سے بڑی چیز ہے وہ ہے کرٹیسزم۔ تو کرٹیسزم نہ کیجیے، نہ کیجیے، نہ کیجیے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل اور کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔